अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से हों और हमेशा खुश रहें। सूरह बकरा की आयत नंबर 145 कल हमने इसका तर्जुमा किया था। आज हम नेक्स्ट आयत का तर्जुमा करेंगे कि इन आयत में अल्लाह ताला ने क्या फ़रमाया है। किबला की तरफ किबला अव्वल का रुख चेंज किया गया, खाना काबा की तरफ नमाज़ पढ़ने का हुक्म दिया गया कि जहाँ पर भी हो, मशरिक़ में हो, मग़रिब में हो, शुमाल में हो, जनूब में हो, अब जब भी नमाज़ पढ़नी है तो आपका रुख खाना काबा की तरफ हो। आज हम आयत नंबर 146 से 149 का तर्जुमा पढ़ेंगे। शुरू करते हैं अपना आज का सबक। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने जो गुज़श्ता आयात पढ़ी उनमें अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश पूरी की और बताया कि जब आप अपने चेहरे को बार बार आसमान की तरफ उठते हुए देख रहे हैं, अब हम आपको इस किबले की जानिब मतवज्जो करेंगे जिसे आप पसंद करते हैं। आप अपना मुँह जो है वो मस्जिद हराम की तरफ फेर लें और आप जहाँ कहीं हो अपना मुँह इसी तरफ फेरा करें, यानी नमाज के वक्त। अब अगली आयत का तर्जुमा करते हैं आज। अल्लज़ीना वो लोग आतैनाहुमुल किताबा जिन्हें दी गई किताब यारिफूनहु पहचानते हैं इसे, कमा जैसा कि यारिफूना पहचानते हैं वो अब्नाअहुम अपने बेटों को। जिन्हें हमने किताब दी है वो तो उसे ऐसे पहचानते हैं जैसे कोई अपने बच्चों को पहचाने। व इन्न फ़रीक़न और बेशक उनमें से एक फ़रीक़ मिनहुम ला यक्तुमूनल हक़्क़ छुपाते हैं वो हक़ को, वहुम यालमून और जानते हैं। इनकी एक जमात हक़ को पहचान कर फिर छुपाती है। यहूद नसारा को पता था, अल्लाह पाक ने तौरात और इंजील में निशानियाँ बयान की थी किबला की तब्दीली के बारे में, लेकिन वो लोग जो थे वो उसे इनकार कर रहे थे सिर्फ बुग़्ज़ और हसद की वजह से हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और ये उन्हीं का बताया गया है, उन्हीं के बारे में। यहाँ अहले किताब के एक फ़रीक़ को हक़ के छुपाने का मुजरिम करार दिया गया क्योंकि उनमें एक फ़रीक़ अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला ने जैसे लोगों का भी था, यानी जो अपने सदक़ो सफ़ाई बातनी की वजह से मुशर्रफ़ बा इस्लाम हुए, यानी जो अल्लाह की बात को जानते थे, पहचानते थे, वो सच्चे थे। नेक्स्ट आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं अल हक़्क़ु मिन रब्बिका, सच है तेरे रब की तरफ से, फ़ला तकूनन्ना पस ना हो जाना आपके रब की तरफ से ये सरासर हक़ है। ख़बरदार फ़ला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन, ख़बरदार आप शक करने वालों में से ना होना। पैगंबर पर अल्लाह की तरफ से जो भी हुक्म उतरता है वो यकीनन हक़ है, इसमें शक व शुबे की कोई गुंजाइश नहीं। हमारे प्यारे अल्लाह पाक हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि आपके रब की तरफ से ये सरासर हक़ है। वलिकुल्लि वजहतुन हुवा मुवल्लीहा फस्ताबिकुल खैरात, हर शख्स एक ना एक तरफ, वलिकुल्लि व और लिकुल्लिन हर एक, वजहतुन मुतवज्जो हो रहा हुआ मुवल्लीहा, फस्ताबिकुल खैरात तुम नेकियों की तरफ दौड़ो। हर शख्स एक ना एक तरफ मुतवज्जो हो रहा है, तुम नेकियों की तरफ दौड़ो, यानी हर मज़हब वाले ने अपने पसंदीदा क़िबला जो था वो मुतय्यन किया हुआ है जिसकी तरफ वो रुख करता है। एक दूसरा मफ़हूम ये है कि एक मज़हब ने अपना एक मिनहाज और तरीक़ा बना रखा है, जैसे कुरान मजीद के दूसरे मुकाम पर है सूरह माइदा में, यानी अल्लाह ताला ने हदायत
اور ضلالت دونوں کی وضاحت کے بعد انسان کو ان دونوں میں سے کسی کو بھی اختیار کرنے کی جو آزادی دی ہے، اس کی وجہ سے مختلف طریقے اور دستور لوگوں نے بنا لیے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے راستہ دکھا دیا ہے، سچ کا بھی اور باطل کا بھی۔ تو اس کی وجہ سے جو لوگوں نے جو ہے وہ مختلف طریقے اور دستور بنا لیے جو ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ اللہ تعالیٰ چاہتا تو سب کو ایک ہی راستے یعنی ہدایت کے راستے پر چلا سکتا تھا، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کے خلاف تھا۔ اختیار دینے سے مقصود ان کا امتحان ہے، اس لیے اے مسلمانوں تم تو خیرات کی طرف سبقت کرو، یعنی نیکی اور بھلائی ہی کے راستے سے گامزن رہو، اور یہ وحی الہی اور اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے ہمیں، جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہے، جس سے دیگر اہل ادیان جو ہیں وہ محروم ہیں، یعنی باقی مذاہب کے لوگ جو ہیں وہ محروم ہیں۔ اینما تکونوا پاؤ جہاں بھی تم ہو، یاتی بکم اللہ جمیعا آپ جہاں سے نکلیں اپنا منہ نماز کے لیے مسجد حرام کی طرف کر لیا کریں۔ ان اللہ بے شک اللہ علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے، ہر چیز پر قادر ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اللہ پاک ہر چیز پر قادر ہے۔ تو پھر تم سارے کے سارے جو ہیں اللہ تمہیں لے آئے گا جہاں کہیں بھی تم ہوگے، اینما تکونوا جہاں کہیں بھی تم ہوگے، یاتیکم اللہ تو لے آئے گا تمہیں اللہ، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ آگے اللہ پاک بتاتے ہیں کہ آپ جہاں سے بھی نکلیں، اور نیکسٹ آیت میں اللہ پاک بیان کر رہے ہیں وَمِنْ حَيْثُ اور جہاں سے بھی خرجتا آپ نکلیں، فَوَلِّ پس پھیر لیں وجہ کا اپنا چہرہ شطر المسجد الحرام مسجد حرام کی طرف، یہاں یعنی شمال مغرب جنوب میں جہاں کہیں بھی ہوں نماز کے وقت اپنا رخ مسجد حرام کی طرف کر لیا کریں۔ وَإِنَّهُ اور بے شک لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ یہی سچ ہے تیرے رب کی طرف سے، وَمَا اللَّهُ اور نہیں ہے غافل اللہ بغافل عما تعملون اس سے جو کچھ تم کر رہے ہو، یعنی اللہ پاک سب کچھ دیکھ رہے ہیں، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ پاک اس سے غافل نہیں ہے۔ اس میں بھی اللہ پاک نے قبلہ کی طرف منہ پھیرنے کا حکم جو ہے وہ 3 مرتبہ دہرایا گیا، یا تو اس کی تاکید اور اہمیت واضح کرنے کے لیے، یا یہ چونکہ نسخ حکم کا پہلا تجربہ تھا۔ نسخ حکم کہتے ہیں کہ ایک حکم کو منسوخ کر کے، کیونکہ پہلے مسلمان جو تھے پوری دنیا کے جو تھے لوگ وہ قبلہ اول یعنی بیت المقدس کی طرف رخ کر کے عبادت کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ اس حکم کو منسوخ کر کے پھر اللہ پاک نے کہا کہ نہیں، خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھو چاہے تم دنیا میں کہیں پر بھی ہو۔ اس لیے ذہنی خلجان کو دور کرنے کے لیے ضروری تھا کہ اسے بار بار دہرا کر دلوں میں راسخ کر دیا جائے، یعنی تعدد علت کی وجہ سے ایسا کیا گیا۔ ایک علت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرضی اور خواہش تھی، یعنی آپ بار بار آسمان کی طرف دیکھتے تھے، آپ کو محبت تھی مکہ سے، خانہ کعبہ سے، تو اس کی ایک وجہ شاید یہ بھی تھی، وہاں اسے بیان کیا۔ دوسری علت ہر اہل ملت اور صاحب دعوت کے لیے ایک مستقل مرکز کا وجود ہے، وہاں اسے دہرایا۔ تیسری علت مخالفین کے اعتراضات کا ازالہ ہے، وہاں اسے بیان کیا گیا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے بار بار تاکید کی، 3 بار تاکید آئی اور اس بات کی تاکید کی گئی کہ جہاں کہیں بھی ہو تو اپنا رخ خانہ کعبہ کی طرف پھیر لیں اور نماز ادا کریں۔ بتانے میں پڑھنے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ۔